बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। भारत और अमेरिका के दरमियान अब जो एक सर्द जंग थी वो खुली जंग में तब्दील हो चुकी है। दोनों तरफ पारा हाई हो चुका है। ट्रंप अब खुलकर भारत के खिलाफ जो है वो बयानात देना शुरू हो चुका है और इवन अमेरिकन हुकूमत जो है वो भी ऐसे ऐलान करना शुरू कर चुकी है कि अब भारत और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं ये एक बहुत हाई लेवल पे चले जाएंगे, ठीक है। और इसी सब के दौरान जो मोदी ने रूस की हिमायत की है और उनसे तेल परचेज किया है, इस सब पर रूस ने मोदी सरकार को इनाम देने का ऐलान किया है। भारत पर उन्होंने खजानों के मुंह खोल दिए हैं। दो बहुत बड़ी उन्होंने भारत को जो है वो रियायतें कह लें या फिर पेशकश की हैं। वो क्या है वो सब कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको ये भी बताएंगे कि कल से अमेरिकन मीडिया जो है वो हाथ धो के इंडिया के पीछे पड़ा हुआ है और कुछ ऐसी बातें बताई गई हैं जिसमें इंडिया को बदनाम भी किया गया है और एक ऐसा बयान भी आया है जो कि इंडिया के लिए बहुत ज्यादा परेशानी का बायस हो सकता है। तेल के जो निर्ख हैं, यानी कि आप ये कह लें कि तेल कौड़ियों के दामों अब इंडिया को देना उन्होंने शुरू कर दिया है। हम आपको तफसीलात बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश ये होगी, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट में अपनी राय का इजहार कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस जो हैं वो भी मिलती रहें। सबसे पहले आपको बताऊं कि कल रात को अमेरिका के फाइनेंस मिनिस्टर जो हैं, वजीर खजाना जिनको कहते हैं, उन्होंने एक नेशनल टीवी पर बैठकर ये कहा कि इंडिया जो है वो यूक्रेन जंग से पहले 1% रूस से तेल ले रहा था और जंग के बाद उसने बढ़ाते बढ़ाते उसको 40% पे कर दिया है। यानी कि अगर वो पहले 100 में से 1 लीटर रूस से लेता था, बाकी ममालिक से बाकी 99% लेता था, तो अब वो 40% ले रहा है। क्यों भाई? वजह ये थी कि रूस की जंग से पहले बाकी तमाम ममालिक, यूरोपियन ममालिक जो हैं वो उनसे तेल खरीदते थे, तो उनकी जो पैदावार थी वो उसको मीट कर रहे थे। लेकिन अब जब बाकी ममालिक ने उनका बाइकआउट किया तो तेल ज्यादा हो गया और खरीदार कम हो गए। अब उन्होंने निर्ख जो हैं वो बहुत कम कर दिए। तो भारत ने क्या किया? भारत ने उनसे तेल परचेज करना शुरू कर दिया और 40% तेल जो है, खाम ऑयल जो है, वो उनसे खरीद के आगे प्रोसेस करके बेचना शुरू कर दिया। यानी कि इनडायरेक्टली भारत ने रूस का तेल आलमी मंडियों में बेचना शुरू कर दिया। अब इस चीज से अमेरिका को तकलीफ तो थी, लेकिन अपने मुफादात की वजह से वो चुप रहे। अब जब ट्रंप और मोदी के दरमियान तू मैं हुई, अना की जंग में आकर ट्रंप ने सजा देना शुरू कर दी और कहा कि जनाब हम आप पे टैरिफ लगाएंगे क्योंकि आप रूस से तेल लेकर आलमी मंडियों में बेच रहे हैं। ट्रंप ने कहा हमें तो फायदा हो रहा है, हम तो नहीं छोड़ेंगे। अब इस पर एक जंग शुरू होगी और जंग अब खुली जंग इस तरह से शुरू हो गई है कि कल उनके व्हाइट हाउस से स्पोक्समैन जो है अमेरिका के व्हाइट हाउस के, उन्होंने ये कहा कि जो टैरिफ्स लगाए गए हैं इंडिया पर वो टैरिफ नहीं है, सैंक्शंस हैं। अब सैंक्शंस होती हैं पाबंदियां, टैरिफ होते हैं आम रूटीन में टैक्स। यानी कि उन्होंने 19% पाकिस्तान पे भी लगाया, लेकिन उसका मतलब पाबंदी नहीं है। जैसे हम अपनी किसी भी चीज पर टैक्स बढ़ा देते हैं अपने इनकम को ज्यादा करने के लिए, वो एक अलग चीज है। लेकिन टैरिफ और सैंक्शन बहुत बड़ा फर्क है। उन्होंने कहा कि जी हमने इंडिया पे सैंक्शंस लगाई हैं, यानी कि ये शुरुआत है। हमने सिर्फ उनकी जो प्रोडक्ट्स हैं, जो तिजारत है, उस पे पाबंदियां लगाई हैं, सैंक्शन लगा के हमने 50% उसको अप कर दिया ताकि इनको यहाँ पे नुकसान पड़े। और इसका मतलब साफ साफ ये है कि इन नियर फ्यूचर वो इंडिया पे और भी पाबंदियां लगा सकते हैं, जैसे कि उनके वीजे खत्म कर दें, उनके शहरियों को वहां से निकाल देना, उनके बाकी मफादात जो हैं उन पे हिट करना। और देखें सैंक्शंस की अगर बात की जाए ना, सैंक्शंस लगी हुई हैं रूस पे, ईरान पे, इराक पे और कुछ ऐसे ममालिक पे जो एंटी अमेरिका हैं, ठीक है, चाहे वो एंटी अमेरिका नहीं भी हैं।
اور جنگوں میں ملوث ہیں تو وہاں پہ سینکشنز لگائے جاتے ہیں، یعنی کہ پابندیاں لگائی جاتی ہیں. یعنی اس کا کھلا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اس ملک سے نفرت کرتے ہیں، آپ اس کو سزا دے رہے ہیں. ٹیرف تو ہر ملک پہ آپ لگاتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جی ہم ان پہ سینکشن لگا رہے ہیں اور اب مزید سینکشن بھی لگ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ کھلی جنگ ہے، کیونکہ دیکھیں انڈیا اس میں یہ اپنا موقف دے سکتا ہے کہ اگر سینکشن لگانے ہی ہیں تو پھر یہ پورا یورپ جو ہے اقوام متحدہ وہ لگائے نا. مطلب ٹرمپ خود ہی بادشاہ بنے ہوئے ہیں اور باقی جو ہے وہ سب کو رعایا سمجھ رہے ہیں. آپ نے وہ یورپ کے رہنماؤں کی جو پکچر ہے وہ تو دیکھی ہوگی، ہر بندے نے ویڈیو بنائی ہے اس پہ، کہ وہ سب ایسے تھے جیسے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہیں اور پروفیسر بھی چھوڑے، پرنسپل سامنے بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چیز ہے. اور لیکن اب اس میں بہت بڑی خبر یہ آئی ہے کہ پیوٹن نے امریکہ کے اس اقدام کے بدلے میں مودی کو نوازا ہے. انہوں نے خزانوں کے منہ کھولے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ آپ کو ہم فائنینشلی سپورٹ کرنے کو تیار ہیں. انہوں نے ایون یہ کہا ہے کہ اگر آپ چائنا سے F-35 فائٹر جیٹ نہیں لیتے تو ہم اپنے Su-57 جو ان کے بیسٹ فائٹر ایئر کرافٹس ہیں وہ آپ کو دے دیتے ہیں اور کم داموں دیں گے، یعنی کہ سستے بھی دیں گے اور سب سے اچھے والے بھی دیں گے اور اپنی ٹیکنالوجی جو ہے وہ بھی آپ کو دیں گے. اور پھر یہ بھی کہا کہ آپ اگر بھارت سے لیتے ہیں تو آپ کو استعمال کرنے کے لیے بھارت کی مرضی جو ہے اس کا ہونا ضروری ہے، اس کی اجازت ہونا ضروری ہے، لیکن ہم جو کچھ دیں گے آپ نے پیسے دیے ہیں آپ استعمال کریں. اور پھر جو سب سے مین خبر آج کی وہ یہ، پیوٹن انتظامیہ نے کہا ہے کہ ہم آئندہ بھارت کو جو تیل دیں گے وہ 5% اور بھی سستا ہوگا. یعنی آپ اندازہ لگا لیں، پہلے اگر وہ ان کو 100 روپے والی چیز 70 روپے میں 60 روپے میں دے رہے ہیں تو اب وہ 5 روپے اور کم کر دیں گے، 100 کے ساتھ 5. ٹھیک ہے، 5%. جب دیکھیں 2 ملین بیرل ڈیلی کی پرچیز ہے. ٹھیک ہے، اتنی زیادہ پرچیز میں 5% جو ہے وہ بہت زیادہ معنی رکھتا ہے. انہوں نے کہا کہ اور سستا لیں، لیکن آپ جو ہے نا وہ ان کے دباؤ میں نہ آئیں. آپ کو جو ادھر سے نقصان ہوگا وہ ہم ادھر سے تیل سے پورا کر دیں گے. اور دیکھیں رشیا کو ایشو نہیں ہے، رشیا کا پڑا رہے گا، رشیا کے پاس ہے تو بیچ رہے ہیں نا. جب اور کوئی نہیں لے گا ٹھیک ہے تو ان کا تو نقصان ہی ہے، تو انہیں بجائے اس کے وہ ذخیرہ کریں، وہ بیچیں گے، وہ انڈیا کو دیتے ہیں نکال کے، یہ پروسیس کر کے آگے بیچ لیتے ہیں. اب ان کو اور پرافٹ ملے گی. اب یہ اور جو ہے اگریسو ہوں گے، اور جب یہ اگریسو ہوں گے تو ٹرمپ ان کو پنش کرے گا اور ٹرمپ ان کو ہارڈلی پنش کرے گا. اور دیکھیں اگر ایک دفعہ امریکہ جو ہے مکمل طور پہ ان کے ہاتھ سے نکل گیا تو یہ نہ ادھر کے رہیں گے نہ ادھر کے رہیں گے. چائنا پہلے ہی پاکستان کا بہت ہی ایک سٹرونگ جو ہے وہ الائے ہے، اور اب امریکہ بھی، تو ان کے پاس جو ہے معاملات بہت خراب ہیں. انہوں نے جو نظر رکھی ہے نا آزاد کشمیر پہ، پھر یہ جموں کشمیر بھی دے کر جان چھڑوائیں گے. خیر اس حوالے سے آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. خدا حافظ.